मियाँ बीवी एक दूसरे को समझे, एक दूसरे को एक्सेप्ट करे, बीवी शौहर को एक्सेप्ट करे और शौहर बीवी को एक्सेप्ट करे। इब्तिदा है मेरी रब्बे जलील के बबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आपको शरारती फैमिली का सलाम पहुँचे। जी तो मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल खैरियत से हैं। कैसी गुजरी आप लोगों की ईद? उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छी गुजरी होगी और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी भी बहुत अच्छी गुजरी है। और अल्लाह ताला से दुआ है कि सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और उनके ऊपर अपना फजल व करम करे, आमीन। आज की वीडियो में हमारी ईद की तैयारियाँ चल रही हैं, कपड़े इस्त्री करना और चांद रात में मेहंदी और ईद वाले दिन, ईद के पहले दिन की तस्वीर, दूसरे दिन की तस्वीर देखिए और बताइए कैसी है बच्चों की ईद। और वॉइस ओवर जिस पर मैंने किया है वो है मियाँ बीवी में कंपैटिबिलिटी, यानी उनमें मुताबिकत और उनके ख्यालात का मिलना जुलना। चलिए जी सुनते हैं। आजकल के दौर में हर दूसरा शादीशुदा जोड़ा इस बात का रोना रहा होता है क्योंकि इनकी आपस में कंपैटिबिलिटी यानी सोच नहीं मिलती, इनके ख्यालात और जहन नहीं मिलते, यहाँ तक कि बात तलाक़ों तक पहुँच जाती है। इनके ख्यालात मिलते क्यों नहीं और इनका गुजारा हो कैसे सकता है, इसके लिए क्या किया जाए? मुझे उम्मीद है कि अगर कोई ऐसा जोड़ा जिसकी बात तलाक तक पहुंची हुई है, कंपैटिबिलिटी की वजह से, मुताबिकत की वजह से, मेरी ये गुफ्तगू सुन ले तो इंशाल्लाह इनकी आपस में मुताबिकत बन जाएगी, हो जाएगी। मेरी किस किस बहन के अपने पार्टनर के साथ ख्यालात नहीं मिलते, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह ताला मैं उसको ज़रूर अच्छे मशवरे दूँगी। एक ही माँ बाप के 2, 4, 6 बच्चे होते हैं, आपस में सगे बहन भाई होते हैं, इनकी आपस में कोई मुताबिकत नहीं होती। एक मशरिक़ सोच होता है और दूसरा मगरिब, एक शायर बन जाता है और दूसरा डॉक्टर, एक मसीहा बन जाता है और एक कातिल। आप खुद देखें, इनमें मुताबिकत नहीं तो दो लोग जो ऐसे मुख्तलिफ़ घरों में पले, मुख्तलिफ़ ख़ानदानों में, मुख्तलिफ़ सकाफ़त में, आप इनको मिला के कहते हैं कि इनमें मुताबिकत नहीं, कैसे होगी? रिश्तों के अंदर मुताबिकत होती नहीं, बनाई जाती है। सबसे बड़ा मसला अना का है, ईगो का है। ये मैं आज के दौर की बात कर रही हूँ, मेरी बात को बड़ी बारीकी और गौर से सुन लें। औरत को ये लगता है कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी है, बच्चे भी मैं संभाल रही हूँ, घर भी मैं संभाल रही हूँ और मेरा शौहर जो है वो वक्त नहीं दे रहा। आज के दौर में कमाना मुश्किल है क्योंकि अखराजात ज़्यादा हैं, दुनिया तेज़ है। मर्द को लगता है कि मैं कमा कमा के थक गया हूँ, मैं घर आता हूँ तो मुझे सुकून नहीं मिलता। ये मुताबिकत के इशू हैं। अब ज़रा गौर कीजिएगा, आज से 20 साल पीछे चले जाए, घर का एक फ़र्द कमाने वाला आता था और सब खाने वाले होते थे। इनके बच्चे पैदा होते थे तो इनके बहन भाई, चचा, मामू, ताए मिलकर सारे बच्चे पाल लेते थे। माँ बाप को पता भी नहीं चलता था और बच्चे पाल जाते थे। आजकल का दौर बिज़ी है, घर के अंदर अगर 9 अफराद हैं तो 8 कमाने में लगे हुए हैं। माओं के सर के ऊपर बच्चे भी हैं, घर का बोझ भी है, जिम्मेदारियाँ भी हैं। इस सब के अंदर इसने शौहर का मूड भी देखना होता है। तो जब शौहर थके हुए घर आते हैं तो इन्हें घर का माहौल अच्छा नहीं मिलता। बच्चे, किसी के सर में चोट लगी है तो किसी को कोई मसला है तो किसी को कोई मसला है, तो ये सारा माहौल मिलकर तलख लाने का बायस बन जाता है। क्योंकि दौर तेज़ी का है ना, ऐसे दौर में मुताबिकत कैसे बनाई जाए आपस में? बहुत ही आसान है, कोशिश करने से सब कुछ हो सकता है। शौहरों ने अपना गिला ज़रूर रखा है अपनी बीवियों के आगे कि इन्हें घर का ऐसा माहौल चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। कभी उन्होंने ये सोचा है कि मैं इन सब को पसे पर्दा करता हूँ? आज मैं ये कोशिश करता हूँ कि जो मेरी बीवी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आज मैं उनको दूर करता हूँ, वो ऐसा नहीं करते। मर्द ये तो बड़ी आसानी से कह देता है कि पैसे तुम कमा लो, बच्चे मैं संभाल लेता हूँ, और औरतें भी बाज़ औक़ात कह देती हैं मुझे भी कोई जॉब लगवा दो। बड़ा शौक़ होता है इनको कि मेरे भी अपने पैसे होने चाहिए। औरतें अगर देख लें अपने मर्द को बाहर काम करते हुए, मालिक की गालियाँ सुनते हुए,
چاہے وہ ٹائی پینٹ کوٹ پہن کر جاتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ اسی میں بیٹھا ہوا ہے؟ نہیں، وہ ذلیل ہو کر روٹی کما رہا ہے۔ ایک دن دیکھ لیں کہ وہ کیسے رزق کماتا ہے، ساری زندگی آپ کی قدر کریں گی۔ اسی طرح مردوں کو جو لگتا ہے کہ میں بچے سنبھال لوں گا، آپ ایک دن بچوں کے ساتھ گزارا کر کے دیکھیں تو صحیح، صبح سے لے کر رات تک لگ پتہ جائے گا۔ یہ عورتوں کی ہمت ہے جو آج کل کے دور میں بچوں کے ساتھ گزارا کر رہی ہیں۔ وہ بچہ پرانے دور کا بچہ جسے آپ کہتے تھے کتا آ جائے گا، بلی آ جائے گی یا جن بابا آ جائے گا، وہ ڈر کے بیٹھ جاتا تھا، یا ہمیں ہمارے ماں باپ ڈراتے تھے تو ہم ساری رات وہیں سہم کے ڈر کے سو جاتے تھے۔ آج کے بچے کو آپ کہیں کہ جن بابا آئے گا، ان سب کاموں کے چکروں کے اندر اس کا کلر کیسا ہوگا، اپنا ذاتی ٹائم تو کہیں کھو ہی جاتا ہے۔ اس نے کپڑے کیسے پہنے ہوں گے، وہ کیوں آئے گا، کیا لینے آئے گا، وہ طرح طرح کے سوال کر کے پاگل کر دے گا۔ آج کے دور کے بچوں کے ساتھ یہ مائیں ہیں جو گزارا کر رہی ہیں، ان کی ہمت ہے، وہ تو ناک میں دم کر دیتے ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ کوکنگ کرنا، صفائی کرنا، کپڑے بھی دھوتی ہیں، استری بھی کرتی ہیں، اور بھی بہت سے کام کرنے ہوتے ہیں جو ان کے کرنے کے ہوتے ہیں۔ جس طرح مرد کمائی کے چکر میں اپنی ذات کو کھو دیتا ہے، وہ مطابقت کہاں سے دے گا جو اپنے قابل بھی نہیں رہا، اور وہ عورت مطابقت کہاں سے دے گی جو اپنے قابل بھی نہیں رہی۔ اچھی بھلی وہ خوبصورت عورت ہوتی تھی، اب اس کے خد و حال ہی بگڑ گئے ہیں۔ کس کے چکر میں؟ ایک مرد کے گھر کے چکر میں۔ ایک مرد اچھا بھلا ٹین ایجر ہوتا تھا، پتنگیں اڑانے والا، ون ویلنگ کرنے والا، اب ان کی حالت کیا ہو گئی ہے؟ کس کے چکر میں؟ اپنی فیملی کے چکر میں۔ ایک دوسرے کو سمجھیں، بیوی ایکسیپٹ کرے کہ اس کے شوہر نے اچھا کام کیا ہے، شوہر ایکسیپٹ کرے کہ اس کی بیوی نے اچھا کام کیا ہے، ایک دوسرے کے کام کو ایکسیپٹ کرے، چاہے زمین اوپر ہو جائے اور آسمان نیچے ہو جائے، اپنی فیملی کو ہر حال میں ٹائم دے۔ مردوں کی ایک عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ کام سے واپس آ کر باغ فضول میں بیٹھ جاتے ہیں، اپنا میکسیمم ٹائم اپنی فیملی کو دیں۔ بچے صرف ماں کے ہی نہیں ہوتے بلکہ باپ کے بھی ہوتے ہیں، بلکہ مہینے کے 2 دن ایسے ہونے چاہیے کہ جو پورے کے پورے اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں۔ ہفتے میں ایک ایسا دن ہونا چاہیے جس میں مرد کو چاہیے کہ وہ کہے کہ آج بچے سارا دن میں سنبھال لوں گا اور تم آرام کر لو، یا تم اپنی امی کے گھر چلی جاؤ، بچے میں سنبھال لوں گا، یا اس کو کچھ پیسے دیں کہ جاؤ جا کے اپنی مرضی کی شاپنگ کر لو، بچے میں سنبھال لوں گا۔ ہر انسان آپ کے بغیر بھی انسان ہے، آپ کو مائنس کر کے بھی وہ ایک انسان ہے جو کہ آپ نہیں سمجھتے۔ وہ تو شوہر کے بغیر عورت کی ایک زندگی ہے، وہ بھی کبھی کبھی اسے دے۔ کیوں مطابقت نہیں آئے گی؟ مطابقت کی ایسی کی تیسی، مطابقت تو آپ کے قدموں میں آ کے بیٹھ جائے گی۔ آپ صرف ایک دوسرے کا احساس کر کے تو دیکھیں۔ شوہر خود مختار ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے لیے وقت نکالے، اپنی صحت پر کوئی کمپرومائز نہ کرے، اپنی خوراک بہتر کرے، کیونکہ سارے خاندان کو لے کے اسی نے چلنا ہے، مرد کے بل بوتے پہ سارا خاندان چلتا ہے، کیونکہ یہ ساری ذمہ داریاں اسی کی ہیں، اس نے خود اپنے لیے بنائی ہیں، اب اسی کو ہی سب کچھ مینیج کرنا ہے۔ آج کے دور کے اندر کوئی بندہ آرگنائز نہیں، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اتنا وقت کام کا ہے، اتنا وقت جم کا ہے، اتنا وقت میں نے اپنے بیوی بچوں کو دینا ہے، خوراک لینی ہے، نیند بھی پوری کرنی ہے، اپنے دوستوں کو بھی ٹائم دینا ہے، یہ نہیں کہ ان کو چھوڑ دیں، سوشل بھی رہنا چاہیے، اپنے لیے خود ٹائم نکالیں، خود کو خود ٹائم دیں، یہ ساری چیزیں مینیج کریں، ان ساری باتوں پہ عمل کر کے کریں، خود بخود مطابقت آ جائے گی، خیالات اور سوچ ایک ہو جائے گی۔ ایک خطرے کی بات بھی بتا دوں، جن جوڑے میں مطابقت نہیں ہوتی نا اور ٹھیک کرنے کی کوشش بھی نہیں کرتے، ان کا انجام دوزخ سے کم برا نہیں ہوتا۔ وہ بڑھاپے میں بھی ایک دوسرے پر نفرت کی نگاہ رکھتے ہیں۔ بوڑھی ہو کے عورت کو لگتا ہے کہ ساری زندگی اس مرد نے میرے اوپر ظلم ڈھائے، اولاد کا سہارا لے کر مرد کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے گی، پھر اس کی چارپائی برہمدے میں لگی ہوئی نظر آئے گی۔
اس لیے اس کو فگر آؤٹ کریں اور آپس میں مطابقت لائیں۔